आला हजरत जिंदाबाद, मसलक आला हजरत जिंदाबाद, फैजान गौसुल आजम जिंदाबाद, फैजान गौसुल सकलैन जिंदाबाद, फैजान गौसुल दस्तगीर जिंदाबाद, फैजान ताजुल लौलिया जिंदाबाद, फैजान आला हजरत जिंदाबाद, नवाजिशात आला हजरत जिंदाबाद, इनायात आला हजरत जिंदाबाद, बस्ती बस्ती करिया करिया ताजुशरिया, ताजुशरिया, बस्ती बस्ती करिया करिया ताजुशरिया, ताजुशरिया, हुजूर मुहद्दिस कबीर जिंदाबाद, फैजान हुजूर मुहद्दिस कबीर जिंदाबाद, जिंदाबाद, उलमाए अहले सुन्नत जिंदाबाद। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आला हजरत का शेर है, माशाअल्लाह। आला हजरत अजीमुल बरकत का शेर है। जब मोहब्बत से पढ़ लो तो फिर जाहिर सी बात है सुनने वाला जो जहां पर होता है वो वहां नहीं रहता है, सुभान अल्लाह, रूबरू मदीनतुल मुनव्वरा हो जाता है, सुभान अल्लाह, है ना। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन बरेलवियों को इश्क सिखाया जाता है, मसलके आला हजरत पर चलने वालों को सच्ची मोहब्बत की राहें बताई जाती हैं, सुभान अल्लाह, और जो मोहब्बत करते हैं मसलके आला हजरत से वही दरअसल इस दौर में सच्चे हैं, बेशक, वरना सब के सब झूठे हैं। है, क्या बात है, क्या बात है। कल भी मसलके आला हजरत चमक रहा था सुभान अल्लाह, बगैर किसी के नारे लगाए, है, सुभान अल्लाह, आज भी मसलके आला हजरत चमक रहा है बगैर किसी के नारा लगाए, सुभान अल्लाह, कयामत तक के लिए चमकता रहेगा सुभान अल्लाह, बगैर किसी के नारा लगाए। सुभान अल्लाह, लेकिन माशाअल्लाह, इस बात का खास ख्याल रहे कि आला हजरत अजीमुल बरकत ने पूरी उम्र मुबारका रसूल कायनात फख्रे मौजूदात के इश्क मोहब्बत में डूब कर अपनी जिंदगी मुबारका गुजारी है, सुभान अल्लाह, और जब लबरेज हुआ पैमाना और निगाहे करमे खास औलादों की जानिब पड़ी तो बेसाख्ता बोल उठे कि तेरी नस्ले पाक में है, सुभान अल्लाह, बच्चा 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 नूर का तेरी नस्ले पाक में है, बच्चा बच्चा नूर का। हबीबी या रसूल अल्लाह अलैहिस्सलाम तो है ऐने नूर तेरा, सब घराना नूर का। सुभान अल्लाह, और जब उस मुकद्दस घराने को देख लिया, अपने आप को वाबख्ता कर दिया, सुभान अल्लाह, तो फिर इश्क मोहब्बत में डूब करके अर्ज करते हैं क्या बात रजा, चमनिस्तान करम की जहरा है कली जिसमें हुसैन और हसन। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, फिर जब हसनैन करीमैन इमाम अली मकाम के जलवों से सैयदना आला हजरत अजीमुल बरकत मामूर हुए, दिल मदीना मुकम्मल हो गया बनकर के तैयार। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो आला हजरत अजीमुल बरकत ने फिर दोनों जहां के मालिक तो मुख्तार की बारगाहे बेकसपना में पेश कर दिया कि तेरी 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 सरकार में लाता है रजा उसको शफी, सुभान अल्लाह, जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अरे लल्ला अली की औलादों से मुखातिब होना भी मुश्किल है, कलाम करना भी मुश्किल। क्या बात है, कल भी अली की औलाद ही थी, बेशक, आज भी ये फकीर कादरी अली की औलाद है। सुभान अल्लाह, बेशक, और कयामत तक के लिए सुभान अल्लाह, सारे रिश्ते सबके मुनक़ता हो जाएंगे, लेकिन मेरा रिश्ता आज भी कायम है, कयामत तक कायम रहेगा। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, फरमाने हुजूर गुलज़ार मिल्लत। हम वो सैयद नहीं जो सजरा लेकर के लोगों की खिदमत में हाजिर हो, दुनिया भर में अल्हम्दुलिल्लाह सजरे पर किताबें आज तक 48 मंजरे आम पर आ चुकी है। ये मार्केट में खरीद करके
लिखवाने वाला काम नहीं हुआ है, बल्कि अरब व अजम के मशाइख ने इस पर काम किया है। अल्लाह का करोड़ों बार शुक्र एहसान है। अल्लाह सच्ची मसलक पर सच्चाई के साथ में चलने की लोगों को हिदायत अता फरमा दे, है ना। और लल्ला मैं तो हमेशा कहता हूँ, बबांगे दुहल कहता हूँ, मेरा मुक्तदा है, मेरा पेशवा है, मेरा रहबर है, कोई और नहीं, वही जानशीन हुजूर मुफ्ती आज़म आलम इस्लाम, सुभान अल्लाह, वही उलूम फनून सैयदना सरकार आला हजरत अज़ीमुल बरकत का मालिक, सुभान अल्लाह, जिसको पूरी दुनिया अपने कहते हैं तो मोहब्बत में, बेगाना कहते हैं तो नाम पता नहीं, वो भी सबके सब हुजूर ताजुश शरिया ही कहते हैं, है ना। अब जाहिर सी बात है कि हुजूर ताजुश शरिया से मोहब्बत करो और मुहद्दिस कबीर से दूर रहो, मुहद्दिस कबीर से मोहब्बत करो, ताजुश शरिया से दूर रहो। अरे इन माथे की आंखों ने तो एक बार नहीं दर्जनों मर्तबा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन में बड़े नूर पर दोनों की प्यारी प्यारी सूरतें एक साथ देखी है। कभी राइट साइड मुफ्ती सैयदना हुजूर मुहद्दिस कबीर, तो कभी बाईं साइड हुजूर ताजुश शरिया, तो कभी बाईं जानिब मुहद्दिस कबीर, तो कभी राइट साइड हुजूर ताजुश शरिया की जलवा करी। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। मुझसे मोहब्बत करते हो तो दोनों हाथों में लड्डू लेकर के रखना, सुभान अल्लाह। जैसी मोहब्बत ताजुश शरिया से करते हो, सुभान अल्लाह, वैसी ही मोहब्बत मुहद्दिस कबीर से करना, सुभान अल्लाह। न जिंदगी में सैयदना सरकार आला हजरत अज़ीमुल बरकत हुजूर सदरुश शरिया से जुदा थे, न आज उनकी औलादें जानशीन हुजूर सदरिया शरिया से जुदा है, सुभान अल्लाह। कल भी वाबस्तगी, आज भी वाबस्तगी है, सुभान अल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। करामतों का तस्करा हम नहीं करते, न करामतों का तस्करा मेरे मुरीदीन करते हैं। अरे हम तो उस घर से, उस खानदान से ताल्लुक रखते हैं जो कयामत तक के लिए सरापा करामत बन करके, सुभान अल्लाह। मेरे लिए एक निस्बत ही काफी है, और वो निस्बत बरेलवी सैयद होने की, न सियादत पर नाज, न जुब्बे मौला अली पर नाज, न तबर्रुकात मुबारका पर नाज, नाज जो कुछ है इमाम अहमद रजा पर, नाज जो कुछ है मुफ्ती आज़म आलम इस्लाम पर है, नाज जो कुछ भी है सैयदना हुजूर ताजुश शरिया पर है, नाज जो कुछ भी है सैयदना हुजूर मुहद्दिस कबीर पर है। अरे ये सब चीजें तो विरसे में मिली है, विरसे में। अल्लाह के बारगाह में करोड़ों बार शुक्र एहसान है, उन पर नाज करना क्या जो बुजुर्गों की अता से मिली है ना। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, जब तक जिंदा रहना मसलके आला हजरत पर चलते रहना इंशाअल्लाह, जब तक जिंदा रहना ताजुश शरिया के हुक्म पर अमल करते रहना इंशाअल्लाह, जब तक जिंदा रहना हुजूर मुहद्दिस कबीर के फरमाने आली शान पर अमल डट के करते रहना इंशाअल्लाह। न वहाबी से ताल्लुक, न देवबंदी से ताल्लुक, न अहले हदीस से ताल्लुक, रसूल कुल्ली से ताल्लुक, न कल वो मेरा था, न आज वो मेरा है, न सुबह क़यामत तक मेरा हो सकता है। और मुझसे वाबस्तगी रखने वाले कान खोल करके सुन लें कि सच्चाई के साथ, मजबूती के साथ मसलके आला हजरत पर चलें इंशाअल्लाह। फरमाने हुजूर ताजुश शरिया व मुहद्दिस कबीर पर डट के अमल करें बेशक, वरना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। न कल आस्ताने फलक में आराम फरमा मसौली शरीफ की सरकारों ने रजिस्टर पर आसमाए गिरामी भरे थे, न आज मुझ फकीर को नाम रजिस्टर पर इजाफा करने का शौक है। समझ रहे? बस कान खोल करके सुन ले। मुझे इससे गर्ज नहीं कि कौन मुझसे कितना करीब है, मुझे इस पर नाज है कि कौन कैसे किस तरह से मसलके आला हज़रत पर डटा हुआ। सुभान अल्लाह।
سبحان اللہ. ہے نا. بس مسلک اعلیٰ حضرت پر چلتے رہیں انشاءاللہ. اور اللہ یہ تو دنیا ہے، دنیا ہے نا. آسمان پر تھوکنے والوں کو یہ پتہ نہیں کہ اس کا تھوک اسی کے چہرے پر واپس آنا ہے. اللہ اللہ. پانی اگر چھنی میں دے دیا جائے تو چھنی میں ٹکے گا کیا؟ ہاں تو سوپ اب چھنی بھی بولے ہے نا. اللہ بس میرا مرکز بریلی ہے، میرے باپ دادا کا مرکز بریلی تھا. بے شک آنے والی میری نسلوں میں مرکز بریلی ہی رہے گا. بے شک اللہ کا فضل و کرم ہے. میری وابستگی کل بھی بریلی شریف سے ویسے ہی تھی جیسی آج. آنے والے دور میں صبح قیامت تک کے لیے ویسے ہی نسلن بعد نسلن وابستگی رہے گی جیسے آج ہے. بس انشاءاللہ تعالی مرکز میرا بریلی شریف ہے. مرکز کے حکم پر عمل کریں انشاءاللہ. سمجھ رہے ہیں نا. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت آل رسول کی تعظیم سکھا کر کے گئے ہیں. میں آج شاید پہلی مرتبہ اس طرح سے مخاطب ہوں ہے نا. کیا بات ہے. اور وہ بھی ظاہر سی بات ہے جس خاندان کا دو جہاں میں خادم آل رسول اللہ کر سید حضرت رسول مقتدی کے واسطے ہے نا. تو الحمدللہ رب العالمین یہ نسبت تو رکھی ہے دونوں جہاں کی، لیکن وہی ہڈی بوٹی کی وہ نسبت کی ذات ہے جو فقیر کی ہڈی بوٹیاں ہیں، یعنی خاتم الاکابر سید شاہ علیہ رسول مہروی رضی اللہ تعالی عنہ واردانہ کے مقدس جسم اطہر میں جو خون رواں اور دوا ہے، وہی فقیر قادری کی بھی جسم خون رواں اور دوا ہے. جو جد اعلیٰ کی ذات سے وابستہ وہ ذات ہے، وہی جد کریم جد اعلیٰ فاتح بلگرام سیدنا میر محمد دعوت الصغریٰ فاتح بلگرام سے اس فقیر قادری کی بھی وابستگی ہے. ایک شاخ بلگرام سے ماہرہ مطہرہ پہنچتی ہے اور دوسری شاخ بلگرام شریف سے مسولی شریف پہنچتی ہے. الحمدللہ سیدنا میر عبد الجلیل بلگرامی ثم مہروی کی ذات سے وہ خاندان ماہرہ مطہرہ کا آباد و شاد ہے، اور سیدنا عالی نسب میر محمد اسماعیل واسطی بلگرامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ واردانہ کی بارگاہ کا یہ فقیر قادری جارو کش ہے. الحمدللہ مسولی شریف کا خانوادہ شاد و آباد ہے. احترام ضرور کرنا ہاں، لیکن شرط ہے میرے للہ، انہی کا احترام کرنا ہے جب دل میں لے کر کے عشق محبت کا چراغ احمد رضا کا پہنچے. سبحان اللہ. اور تیل اس میں محبت کا سرکار تاج الشریعہ کا پڑا ہو. سبحان اللہ. اس کی لو حضور سیدنا محدث کبیر کی ہو. سبحان اللہ. سمجھ رہے ہیں نا اللہ. جسم سے اگر ایک بازو کو جدا کر دیا جاتا ہے تو جسم دیکھنے میں کیسا لگتا ہے؟ دیدہ زیب رہتا ہے یا برا لگتا ہے؟ انسان دیکھنے والا کمی محسوس کرتا ہے کہ نہیں، ہے نا. تو الحمدللہ رب العالمین ثم الحمدللہ بریلی نہ کل خالی تھا نہ آج خالی ہے. اپنی جگہ پر سیدنا حضور تاج الشریعہ قدس سرہ العزیز نے اپنے شہزادے اپنے جانشین حضرت علامہ امجد رضا کو بیٹھال کر کے سبحان اللہ ملت کی شکل میں بتا دیا ہے. سبحان اللہ. نہ کل بریلی خالی تھا نہ آج بریلی خالی ہے، نہ صبح قیامت تک کے لیے بریلی خالی رہے گا. سبحان اللہ. بے شک انشاءاللہ تبارک و تعالی آج لے ان کی پناہ، آج لے ان کی پناہ. اعلیٰ حضرت نے اپنے دادا کے بارے میں نہیں پیش کیا شعر، اپنے نانا کی بارگاہ میں یہ شعر نہیں پیش کیا ہے. پیش کیا ہے تو میرے نانا کی خدمت میں پیش کیا ہے. سبحان اللہ. سمجھ رہے ہیں نا. زمین پر جو چل رہے ہو نا وہ بھی ملکیت میرے نانا کی ہے.
ہائے ہائے سبحان اللہ. آج لے ان کی پناہ، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانیں گے قیامت نے اگر مان گیا. سمجھ رہے نا؟ اللہ آپ سب کو سلامت رکھے. اور یہ کلام رضا جو میرے للہ سنا رہے ہیں، اللہ سلامت رکھے، اللہ سلامت رکھے. محترم علی جناب کامل بھائی، کیا بات ہے. محترم علی جناب شاہد بھائی، ارے کیا بات ہے. کہاں ہے یہ؟ اچھا رائٹ لیفٹ بہت صحیح. آپ عمر کا تقاضا ہے. تہ دل سے فقیر قادری آپ دونوں کو. اور جملہ ماشاءاللہ، میں تقریباً جو پہلا سال تھا، پہلے سال کا جو پہلا جمعہ ہوگا، الحمدللہ رب العالمین ثم الحمدللہ رب العالمین فقیر قادری، پہلے سال سے پہلے جمعہ سے اگر جمعۃ المبارکہ میں فقیر ہوتا ہے تو اسی مسجد اولیاء میں جمعہ پڑھاتا ہے. اب ظاہر سی بات ہے، یہ جو تو 23-24 سال کا عرصہ گزرا ہے، تو جمعہ کے دن اگر فقیر ہوتا ہے اس شہر محبت و عقیدت، چونکہ اس میں جلوہ نما سنیں گے نا ہم سب لوگ، ہے نا؟ ارے الحمدللہ ان کے جلووں کا کہنا کیا. آنکھوں کو بند کر کے لوگ تصور کرتے ہیں، میں تو آنکھیں کھول کر کے جلووں کو دیکھتا ہوں. جب محبت میں انسان غالب آ جاتا ہے، پیمانہ لبریز ہو جاتا ہے، تو انتہائیں ختم ہو جاتی ہے. سمجھ رہے نا؟ حجابات کا وجود نہیں رہتا ہے نا؟ تو انشاءاللہ بہت دل سے فقیر قادری آپ دونوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. آج تو الحمدللہ یہ منڈی جو ہے عاشقوں کی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ، ہے نا؟ یہ مجمع جو ہے، جمع غفیر جو ہے، اگر رائی آسمان میں اچھال دیا جائے تو سروں میں کھو جائے گی، ہے نا؟ الحمدللہ رب العالمین جو جس کو جہاں ملی ہے جگہ، وہ وہیں پر رونق افروز